चांद रोशन चमकता सितारा रहे, सबसे ऊंचा ये झंडा हमारा रहे, आमीन। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का परचम अपनी मौजूदा शक्ल में 11 अगस्त 1947 को आईन असम्बली के इजलास के दौरान मंजूर किया गया था। मुल्क की आज़ादी से महज 3 दिन कबल ये डोमिनियन ऑफ पाकिस्तान का सरकारी झंडा बन गया। इसके बाद इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ने इसे बरकरार रखा। झंडा एक सब्ज मैदान है जिसमें एक सफ़ेद हिलाल चांद और इसके बीच में 5 कोनों वाला सितारा है और लहराने की सिमत में अमूदी सफ़ेद पट्टी है। अगरचे सब्ज रंग को सिर्फ गहरा सब्ज ही करार दिया गया है, लेकिन इसकी सरकारी और सबसे मुस्तकिल नुमाइंदगी पाकिस्तान सब्ज है, जिसकी रंगत कुछ ज़्यादा ही गहरी है। कौमी तराने में झंडे को क्रीसेंट एंड स्टार का झंडा कहा जाता है। ये साल के कई अहम दिनों पर लहराया जाता है, जिसमें योम जमहूरिया, योम आज़ादी और योम दिफा शामिल है। ये अक्सर स्कूलों, दफातर और सरकारी इमारतों पर कौमी तराने की आवाज़ तक लहराया जाता है और गुरूब आफ्ताब से पहले एक बार फिर नीचे उतार दिया जाता है। वाघा बॉर्डर पर हर रोज सैकड़ों शायकीन के साथ झंडे को उठाना, लहराना, रेंजर्स के जवानों की परेड, कौमी तराने, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह की सदाएं, एक खून गरमा देने वाला प्रोग्राम रोजाना मगरिब से पहले नहायत धूमधाम और जोशो खरोश के साथ मुनक्किद किया जाता है। मुस्लिम लीग की क़यादत में 11 अगस्त 1947 को डोमिनियन ऑफ पाकिस्तान के परचम को अपनाया। हुकूमत पाकिस्तान ने इस परचम की परवास के बारे में एक कवायद का ऐलान किया है। इसको हर साल 23 मार्च को मुकम्मल मस्तूल पर आवेज़ा किया जाएगा, जिसमें 1940 की दिहाई और 1946 में जमहूरिया पाकिस्तान के ऐलान को और 14 अगस्त को योम आज़ादी की खुशी के मौके पर निशानजद किया गया था। परचमे सितारा हिला, राहबरे तरक्कियों का कौमी तराने में पढ़े जाने वाली तीसरी आयत में पाकिस्तान के परचम का जिक्र है, जो स्टार और क्रीसेंट के साथ फ्लैग, तरक्की और सनत का रहनुमा तर्जुमा करता है। परचम की तारीख कुछ यूं है कि हिंदुस्तानी वाइसराय लुइस माउंटबेटन की 1947 के परचम पाकिस्तान के लिए तजवीज़ करदा कुछ यूं थी कि मौसर तरीके से मुस्लिम लीग का झंडा, लेकिन कैंटन में यूनियन जैक के साथ। इसे लीगी रहनुमा मोहम्मद अली जिन्ना ने इस बुनियाद पर मुस्तरद कर दिया था कि उन्हें ये लगा कि इस्लामिक क्रीसेंट के साथ साथ एक ईसाई क्रॉस पर मुश्तमिल एक झंडा पाकिस्तान के मुसलमान कबूल नहीं करेंगे। दूसरी जंग अजीम से पहले मुसलमान और हिंदू मुख्तलिफ बादशाहों के मातहत एक साथ रहते थे, जिसे उन्होंने राजा कहा था, बरतानवी राज। बहुत से मुसलमानों ने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग तश्कील दी। दूसरी जंग अजीम के बाद 1947 में पाकिस्तान की आज़ादी हुई। मुस्लिम लीग के झंडे ने पाकिस्तान के झंडे की असास की हैसियत से काम किया। अब बात करते हैं पाकिस्तानी परचम के सिंबलिज्म यानी अलामत की। सब्ज रंग पाकिस्तान में मुस्लिम अक्सरियत की नुमाइंदगी करता है और सफ़ेद पट्टी मजहबी अक़लियतों की नुमाइंदगी करती है। क्रीसेंट तरक्की की नुमाइंदगी करता है और 5 नुकाती सितारा रोशनी और इल्म की नुमाइंदगी करता है। ये झंडा पाकिस्तान के इस्लाम और मजहबी अक़लियतों के हकूक़ से वाबस्तगी की अलामत है। पाकिस्तानी परचम मुस्लिम लीग के असल परचम पर मबनी है, जिसने खुद सल्तनत दहली, सल्तनत उस्मानिया के परचम और मुग़ल सल्तनत के झंडे से इंस्पिरेशन ली है। कौमी परचम के डिज़ाइन की बात करें तो दस्तूर साज असम्बली ने खुसूसियात और तारीफ के साथ कौमी परचम के सरकारी डिज़ाइन को अपनाया। खुसूसियात के मुताबिक लंबाई और चौड़ाई के तनासुब में एक गहरा सब्ज मुस्ततील झंडा है, जिसके मस्तूल पर 2-3 के तनासुब पर सफ़ेद अमूदी बार है। सब्ज हिस्सा जिसमें दरमियान में सफ़ेद हिलाल होता है और 5 कोनों वाला हेराल्डिक सितारा। बात हो जाए कुछ कौमी परचम के डायमेंशंस यानी तूल ओवर्स की। वज़ारत दाखिला पाकिस्तान मुख्तलिफ हालात में झंडों की जहत फराहम करती है। रस्मी मौक़े के लिए 24 फीट टाइम्स 16 फीट, 21 फीट टाइम्स 14 फीट, 18 फीट टाइम्स 12 फीट, 11 फीट टाइम्स 6 2/3 और 9 फीट टाइम्स 6 1/4। इमारतों पर इस्तेमाल के लिए 6 फीट टाइम्स 4 और 3 फीट और 2 फीट। कारों के लिए 24 इंचेस टाइम्स 16 इंचेस। टेबल्स के लिए 10 1/4 and 8 1/4।
قومی پرچم کے کچھ پروٹوکولز بھی ہوتے ہیں جن کا احترام لازم ہے۔ کوئی دوسرا پرچم یا رنگ اونچی اڑان والا نہیں ہونا چاہیے۔ جب دوسرے قومی جھنڈوں کے ساتھ ڈسپلے یا لہرائے جاتے ہیں تو قومی پرچم کو اسی اونچائی پر ظاہر کیا جانا چاہیے یا دوسرے قومی جھنڈوں کی طرح اڑانا چاہیے، کبھی بھی کم نہیں۔ اگر 2 جھنڈے یا رنگ ہیں تو قومی پرچم کو دائیں طرف لہرانا چاہیے۔ اگر پرچموں کی تعداد 2 سے زیادہ اور عجیب ہو تو قومی پرچم کو درمیان میں رکھنا چاہیے۔ اگر جھنڈوں کی تعداد بھی برابر ہے تو اس کو پہلے مرکز کے دائیں طرف اڑانا چاہیے۔ جب صوبائی، فوجی یا کارپوریٹ جھنڈوں کے ساتھ دکھایا جاتا ہے تو قومی پرچم زیادہ ہونا چاہیے۔ جب مستول سے باندھا جاتا ہے تو اسے صرف بائیں طرف سفید بار کے آغاز پر باندھنا چاہیے اور بغیر کسی رکاوٹ کے آزادانہ طور پر اڑنے کے لیے چھوڑ دینا چاہیے۔ جلوس میں قومی پرچم مرکز میں یا جلوس کے دائیں طرف مارچ کی لائن میں اٹھایا جائے گا۔ زمین، جوتے، پیر یا کسی بھی ناپاک چیز کو نہیں لگنا چاہیے۔ اندھیرے میں کبھی نہیں اڑنا چاہیے۔ طلوع آفتاب کے وقت لہرایا جانا چاہیے اور شام کو نیچے اتارا جانا چاہیے۔ سوائے پارلیمنٹ آف پاکستان جو واحد سرکاری عمارت ہے جس پر پرچم کبھی نیچے نہیں کیا جاتا، جب رات کو پارلیمنٹ آف پاکستان پر اڑایا جاتا ہے تو اسے مصنوعی روشنیوں سے ہمیشہ روشن رکھا جانا چاہیے۔ کسی بھی چیز کے ساتھ نشان زد نہیں ہونا چاہیے، الفاظ، اعداد یا تصاویر سمیت۔ جب لہرایا یا اتارا جائے تو تمام وردی والے اہلکاروں کا سلیوٹ کرنا لازمی ہے۔ دوسروں کو بھی احترام کرنا چاہیے۔ جب افقی طور پر ظاہر ہوتا ہے تو سفید پٹی ہمیشہ بائیں طرف ہونی چاہیے، دائیں طرف سبز فیلڈ کے ساتھ۔ جب عمودی طور پر ظاہر ہوتا ہے تو سفید پٹی ہمیشہ سب سے اوپر ہونی چاہیے، سبز میدان کے ساتھ نیچے۔ جہاں کہیں بھی گندا ہونے کا امکان ہو وہاں کہیں بھی کبھی بھی اس کی نمائش نہیں کرنی چاہیے۔ اسے نظر آتش نہیں کیا جانا چاہیے یا روندنا نہیں چاہیے۔ کسی بھی قبر میں دفن کرتے وقت اتار لینا چاہیے۔ قومی پرچم کو خاص طور پر لہرائے جانے والے دن کون سے ہیں، کیا آپ کو معلوم ہے؟ نہیں؟ چلیں میں آپ کو بتاتی ہوں۔ 23 مارچ پاکستان ڈے مکمل مستول کی پوزیشن کے ساتھ۔ 21 اپریل علامہ اقبال کی برسی کے موقع پر ہاف مستول کی پوزیشن کے ساتھ۔ 14 اگست پاکستان اسلامی جمہوریہ کا آزادی کا دن مکمل مستول کی پوزیشن کے ساتھ۔ بانی پاکستان محمد علی جناح کی 11 ستمبر کو برسی کے موقع پر ہاف مستول کی پوزیشن کے ساتھ۔ 9 نومبر علامہ اقبال کی سالگرہ کے موقع پر مکمل مستول کی پوزیشن کے ساتھ۔ 25 دسمبر محمد علی جناح کی سالگرہ کے موقع پر مکمل مستول کی پوزیشن کے ساتھ لہرایا جاتا ہے۔ قومی پرچم کن عوامی عہدیداروں کے استعمال میں ہوتا ہے یا ہونا چاہیے اس پر بھی بات کرتے ہیں۔ قومی پرچم کے استعمال کو پاکستان پرچم رولز کے ذریعے باقاعدہ بنایا جاتا ہے جو 2002 میں وزیر اعظم ظفر اللہ خان جمالی نے متعارف کروائے تھے۔ قواعد آن لائن دستیاب نہیں ہیں لیکن ایسی غلط مثالیں بھی ملتی ہیں جیسے اہلکار اپنی گاڑیوں پر جھنڈے استعمال کرتے ہیں جب وہ اس کے اہل نہیں ہیں۔ قومی پرچم درج ذیل سرکاری عہدیداروں کی رہائش گاہوں، گاڑیوں، کاروں، کشتیوں اور دفاتر پر لہرایا جاتا ہے جس میں صدر پاکستان، وزیر اعظم پاکستان، سینٹ کے چیئرمین، قومی اسمبلی کے اسپیکر، چیف جسٹس آف پاکستان، چیف جسٹس فیڈرل شریعت کورٹ، صوبوں کے گورنر، وفاقی وزراء اور وفاقی وزراء کے مراد کے حقدار اہلکار، صوبوں کے وزرائے اعلیٰ، صوبوں کے وزراء، چیف الیکشن کمشنر، سینٹ کے ڈپٹی چیئرمین، ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی، اعلیٰ عدالتوں کے چیف جسٹس، سفیر اور پاکستان کے ہائی کمشنر۔